बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एनटीएस टेस्ट मास्टर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुशामदीद कहता हूँ। दोस्तों, हमने जो सीरीज शुरू किया है स्क्रीनिंग टेस्ट गाइड का, उसी सिलसिले में पार्ट नंबर 114 अपलोड कर लेते हैं। और हमने टॉपिक शुरू किया था प्रीपोजिशंस का, और प्रीपोजिशन के 2-3 पार्ट्स मजीद होंगे। तो शुरू करते हैं आज क्वेश्चन नंबर 141 से 141 नंबर क्वेश्चन कहते हैं कि somebody has been meddling, meddling, meddling up, up, meddling up के मानी है मुदाखिलत करना। The photographs I laid down so carefully, ऑप्शन भी करेक्ट है। और क्वेश्चन नंबर 142 देखिए, 142 नंबर क्वेश्चन। 142 नंबर क्वेश्चन कहते हैं कि it will take someone with the wisdom of Solomon, सुलेमान अलैहिस्सलाम की होशियारी, विजडम, टू मीडिएट के मानी सालिसी का किरदार अदा करना। मीडिएट बिटवीन दीज टू, दो है दो तो बिटवीन लगेगा। इन दो बंदों के दरमियान जो सालिसी का किरदार अदा करेगा उसे सुलेमान अलैहिस्सलाम की तरह होशियार होना चाहिए। बोथ आर सो अटरिंग कन्विंस दे आर इन द राइट, दोनों कन्विंस इस तरह हो गए कि हर एक कहते हैं कि मैं राइट पर हूं, सही हूं। क्वेश्चन 143 देखिए, 143 नंबर। एज अ ब्राइट यंग रिक्रूट he was moved around के मानी है वॉक अराउंड, इर्द गिर्द जाना, मूव वॉक, ठीक है। फ्रॉम आवर डिपार्टमेंट टू अदर टू गेन एक्सपीरियंस, हमारे डिपार्टमेंट्स में वो कहां पर चले गया, अतर के शोबे के लिए चले गए ताकि वो एक्सपीरियंस हासिल करे। ऑप्शन बी करेक्ट है। क्वेश्चन 144, वी आर मूविंग ओवर की मानी है शिफ्ट होना, टू न्यू एग्जामिनेशन सिस्टम, हम नए इम्तिहानी निजाम की तरफ बढ़ रहे हैं या शिफ्ट रहे हैं। मूविंग ओवर के मानी बढ़ रहे हैं, ठीक रहेगा, मूविंग ओवर बढ़ रहे हैं, हम नए इम्तिहानी सिस्टम की तरफ बढ़ रहे हैं। ऑप्शन सी लगेगा। क्वेश्चन नंबर 145 के 145 नंबर। द रीजन इज नोटिस्ड फॉर इट्स कैटल, ये इलाका जानवरों के लिए मशहूर है। नोटेड फॉर मशहूर है। ऑप्शन ए करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 146 146 नंबर देखिए, ही इज टोटली अपोज्ड टू एनी चेंज इन द एग्जिस्टिंग लॉ, मौजूदा कानून जो है ना, इसमें किसी भी तब्दीली के लिए वो मुकम्मल तौर पर खिलाफ है। अपोज टू, मुखालिफत कर रहा है। 147 देखिए, 147 नंबर। जावेद वॉज आउस्टेड फ्रॉम की मानी है माजूल कराना, नौकरी से निकाल देना। फ्रॉम हिज पोस्ट एज अ रिजल्ट ऑफ मैन्यू विनिंग बाय डिपार्टमेंटल राइवल्स, तो इसका मतलब है कि जावेद को मुहकमाना हरीफों की जानिब से उसके डिपार्टमेंट में जो उसके हरीफ हैं उसके हथगंडों के नतीजे में अपने ओहदे से हटा दिया गया। ऑप्शन डी इज द करेक्ट ऑप्शन। और 148 देखिए, ही इज नॉट एजिली पॉटेड फ्रॉम हिज मनी, पॉटेड बने अलाइदा होना, यानी वो कंजूस है, पैसा खर्च नहीं करता, और यानी पैसों से अलाइदा, नॉट इजीली, आसानी से अलाइदा नहीं होता। 149 देखिए, 149 the high standard of craftsmanship have been passed down
your 4 generation. کہتے کہ دستکاری کے اعلی معیارات کو اب تک 4 نسلوں میں منتقل کیا گیا ہے. پاس ڈاؤن منتقل کر دیا گیا 4 جنریشنز. اور دستکاری کے اعلی اسٹینڈرڈ نے اسٹینڈرڈ آف کرافٹس مین شپ. 150 نمبر کوشچن دیکھیے 150. All this anger dates pent up. Date pent up لگے گا. Inside him has to break out from time to time. تو اس کا ترجمہ کچھ ہم اس سے کہ اس میں all this anger, اس میں جو غصہ ہے نا that's been جو اس میں موجود ہے inside him, تو وہ وقتاً فوقتاً ظاہر ہوتا جا رہا ہے, نکلتا رہا ہے, ظاہر ہو رہا ہے. کوشچن نمبر 151 دیکھیں 151. He was very worried, بہت گھبرایا ہوا تھا. So I suggested he could use some of the money, کہ کچھ پیسے استعمال کریں. He perked up. perk up نے حوصلہ افزا ہونا. تو اس سے اس کا حوصلہ کچھ بڑھ گیا. آپشن اے کریکٹ ہے. اور کوشچن نمبر 152 دیکھیے 152 152 نمبر 152 نمبر کوشچن کہتے کہ دا لائن آف ایکشن اے پرسسٹڈ, برقرار رہنا, اے پرسسٹڈ ان could lead to disaster. دا لائن آف ایکشن, اگر یہ لائن آف ایکشن موجود رہا, برقرار رہا, تو یہ کوئی تباہی کی طرف جا سکتا ہے. آپشن سی ہے. اور 153 دیکھیں 153 نمبر. She is not very quick at picking up the language. لینگویج سیکھنے میں بہت تیز نہیں ہے, کچھ اس طرح میننگ ہوگا. کوشچن نمبر 154 دیکھیں 154 نمبر کوشچن. آفٹر اے ڈے آؤٹ ان دا فیلڈ, کھیتوں میں ایک دن باہر گزارنے کی جس کے ساتھ, تو آگے دیکھیے ہی پچڈ ان ٹو دا فوڈ ود ریئر ایپیٹیٹ. ایپیٹیٹ بھوک کو کہتے ہیں. آپشن بی ہے. اور 155 لوکل بزنس مین پچڈ, لوکل بزنس مین پچڈ ان ود این آفر آف 1 لاکھ ٹو کور ایڈورٹائزنگ کاسٹ. آپشن سی. اور 156 دیکھیے 156 نمبر کوشچن. 156 نمبر کوشچن یہ ادھورا ہے, اس کا کچھ پارٹ نظر نہیں ہے, تو 157 کی طرف چلتے ہیں. 157 ڈو یو پلان آن اسٹیئنگ ود اس فار ایور. پلان آن کے معنی ارادہ رکھنا, کیا ہمارے ساتھ ہمیشہ کے لیے رہنے کا آپ نے کوئی ارادہ ظاہر کیا ہے, ظاہر کرتے یا رکھتے ہو, ارادہ رکھتے ہو. 158 کہ ایٹ دس ایج, اس عمر میں, چلڈرن انجوائے پلینگ ایٹ پائریٹس آر کنگس. پائریٹ قزاقوں ڈاکوں کو کہتے ہیں. جب بچے ہوتے تو یہ تو بادشاہوں قزاقوں کے ساتھ لڑنا پسند کرتے ہیں اس عمر میں. آپشن اے کریکٹ ہے. 159 دیکھیے 159. دا وین بروک تھرو دا برج ریلنگ اینڈ پلنگڈ انٹو 20 feet واٹر. وین نے پل کو توڑا اور پانی میں ڈوب کیا, پلنگڈ انٹو, ڈوب جانا فیٹ واٹر میں. اور 160 نمبر دیکھیے 160 160 he plunged into every debate. plunged into every debate forcefully اس میں حصہ لینا, organized by the society. آپشن ڈی is the correct option. تو یہ تو دوستو آج کا پارٹ. ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. تھینک یو فار واچنگ.